मीम भी बहुत बड़ी दावत है, बशर्ते के इसमें कोई गाली गलोच ना हो, किसी की बात आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ना काटी जाए। मीम्स बनाने के लिए इनकी वीडियोस होंगी तो मीम्स बनेगी ना, सिर्फ मेरी गुफ्तगू से तो मीम नहीं बन सकती। और ये एक बड़ा पॉजिटिव जरिया है एक्सपोज करने का। इनके लोग मेरी वीडियोस आधी आधी काटते हैं, हमारे स्टूडेंट्स इनकी अगर वीडियो की कटिंग करते हैं तो पूरे कॉन्टेक्स्ट के साथ करते हैं, जो बात इन्होंने की होती है, जिस कॉन्टेक्स्ट में की होती है, उसी की मीम बनती है। अलबत्ता आपकी बात उस वक्त दुरुस्त होती जब मैं कहता कि हमारा कोई स्टूडेंट भी इनकी मीम ना बनाए, इनको इनके हाल पे छोड़ दें, किसी को जवाब ना दें। ये तो मैंने कहा नहीं, मैं कहा मीम बनाओ, पहले अगर 10 बना दो और 100 बनाओ, तो देखें मीम्स की कितनी व्यूअरशिप है देसी फनकार टीवी के ऊपर। मिर्ज़ा ने मीम्स की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है, तरगीब दी है, अपने स्टूडेंट्स को बार बार उभारा है और अपने स्टूडेंट्स के मुतल्लिक दावा है कि ये किसी की बात आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं काटते, जबकि हकीकत ये है कि मिर्ज़े के शागिर्द ख़ुद मिर्ज़े की बात भी काट देते हैं, अधूरी पेश करते हैं, सिर्फ मिर्ज़े को बचाने के लिए और झूठा दिफा करने के लिए। और इसी तरह मुखालिफिन की बात भी अधूरी पेश करते हैं। फ़िलहाल इस हवाले से हम आपके सामने 3 नमूने पेश करते हैं। देसी फनकार चैनल, जिसकी मिर्ज़ा ने बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है और ख़ुद देखता भी है, उस पर एक क्लिप बनाया गया, वो ज़रा सुन लें। अस्सलाम वालेकुम। हे गाइस, हेलो, तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। इमरान सफदर साहब को सुने आप? उससे मेरा क्या फायदा? वो आप जब इमरान सफदर साहब को सुनेंगे ना जी, आपको लगेगा ये आलिम तो दूर की बात, ये ऊपर की खोपड़ी इसकी काम नहीं कर रही। चलिए शुरू करते हैं। ज़ाहिर है जब उस्ताद ऐसा हो जो बातों को गलत रंग देकर पेश करता हो और सियाक व सबाक से हटा कर पेश करता हो, अधूरी बातें पेश करता हो, तो शागिर्द भी वैसे ही तैयार होंगे। अब आप मुफ्ती तारिक मसूद साहब की पूरी गुफ्तगू सुन लें और ख़ुद फैसला कर लें कि उन्होंने किसकी खोपड़ी के बारे में बात की है। इंजीनियर अली मिर्जा के किसी ने उसके दिमाग मेंटल हेल्थ को देखना हो ना, तो मौलाना इमरान सफदर साहब के चैनल को सब्सक्राइब करे। वो समझ रहे हो, मौलाना इमरान सफदर साहब हैं यूट्यूब पे, उन्होंने सिर्फ इंजीनियर के तजाद निकाले हैं। आज क्या कह रहा है, कल बिल्कुल यूटर्न लेके उल्टी बकवास कर रहा है, अगले दिन उल्टी बकवास फेंकता जा रहा है। मैंने जब इरशाद भट्टी के इंटरव्यू में कहा ना कि मैं पहले समझता था कि ये आदमी गुमराह है और कुछ थोड़ी सी नॉलेज है इसके पास, लेकिन जब ज्यादा सुना तो लगा कि इसका ऊपर की खोपड़ी है ही नहीं, दिमाग ही सही नहीं है इसका। तो आप उसके जो इंजीनियर अली मिर्जा के जो आप क्लिप जब देखेंगे ना, उसके तसल्ली से इमरान सफदर साहब को सुने आप। काम तो मेरे करने का था, लेकिन हमारे पास तो 20 और इतने काम है ना, खाली एक ही बंदा तो नहीं है जिसका हमने जिम्मेदारी ली हुई और ठेका लिया हुआ हो। तो इसके लिए कुछ लोगों ने अपने आप को फारिग किया है। तो मौलाना इमरान सफदर साहब का चैनल आप सब्सक्राइब करें, आपको मैं मशवरा दे रहा हूँ, और देखें वो बकवासात क्या करता है, दावे क्या करता है और करता क्या है। ठीक है ना, दावे ये करेगा मेरे जैसा कुरान किसी को नहीं आता, कि उसकी कुरान गलत पढ़ने की वीडियोस चल रही होंगी। एक गलती इंसान कर लेता है, 2 गलतियां कर लेता है हर दफा, यार तू जब पढ़ता है कम वक्त गलती पढ़ता है, तर्जमे तू गलत करता है। तो और फिर अपनी बातों में तजाद, आज क्या कह रहा है, कल बिल्कुल उसके अपोजिट कह रहा है, परसों अलग बात कर रहा है। एक दावे पे टिकता नहीं है भाई, इतने तजाद हैं। तो वो आप जब इमरान सफदर साहब को सुनेंगे ना, आपको लगेगा ये आलिम तो दूर की बात, ये ऊपर की खोपड़ी इसकी काम नहीं कर रही। लेकिन जितने ढीठ मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के फॉलोअर्स हैं ना, उससे बड़े ढीठ ये इसके फॉलोअर्स हैं इंजीनियर अली मिर्जा के। कितना जलील कर लो इसको, कुत्तों की तरह जलील कर लो इसको, लेकिन इन्होंने अपने पीर को पीर मानना है। ये तो एक नमूना हमने पेश कर दिया। दूसरा नमूना, हमने एक क्लिप बनाया था मिर्ज़ा की गुफ्तगू, उसमें दिखाई थी। मिर्ज़ा कह रहा था बुखारी मुस्लिम का नाम लेकर कि बुखारी मुस्लिम में ये हदीस है कि कातिल मकतूल का वारिस नहीं होता। तो इस तरह की हदीस इसने बुखारी मुस्लिम के हवाले से पेश की। हमने इस पर सवाल किया कि बुखारी मुस्लिम में हदीस नंबर क्या है, किस हदीस में ये बात मौजूद है, क्योंकि बुखारी मुस्लिम पर इसने झूठ बोला था, तो हमने इस पर गिरफ्त की। अब इन्होंने क्या किया, मिर्ज़े के शागिर्दों ने यह किया कि मिर्ज़े की आधी बात काट के पेश कर दी। यानी बुखारी मुस्लिम का जो नाम ले रहा था मिर्ज़ा, वो हिस्सा काट दिया, आगे सिर्फ हदीस जहाँ पेश कर रहा है वो हिस्सा दिखा दिया, और फिर मेरी गुफ्तगू सुनाई कि जी इमरान सफदर मुतालबा कर रहा है कि ये हदीस नंबर बताएं, तो फिर उन्होंने बाकी किताबों से हदीस नंबर दिखा दिया। इस तरह इन्होंने चालाकी की है। वो ज़रा इनका क्लिप आप सुन लें, फिर हम असल वीडियो से मिर्ज़े की पूरी गुफ्तगू सुना देंगे। मकतूल का वारिस कातिल नहीं हो सकता, ये पेट रूल है। आज के दौर में वो गधे हैं कि जिन्होंने शोकेसों में बुखारी मुस्लिम रखी हुई है, लेकिन उससे इस्तेफादा नहीं करते, गोया के उन्होंने वो उन किताबों का बोझ उठाया हुआ है। मिर्ज़े के शागिर्द मिर्ज़े की बयान की हुई ये रिवायत दिखाएं, हदीस नंबर बताएं, या फिर मिर्ज़े का फतवा मिर्ज़े पर लगाएं। नहीं, कोई माबूद सिवाय ना, कोई बुजुर्ग नहीं सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि। हालांकि मिर्ज़े ने बुखारी मुस्लिम के हवाले से हदीस सुनाई थी। मिर्ज़े की गुफ्तगू में बुखारी मुस्लिम वाला लफ्ज़ काट दिया गया और मिर्ज़े की आधी बात पेश की गई, और फिर मेरी तरफ से ये मुतालबा जो था वो दिखाया गया,
اور پھر ترمذی ابو داؤد وغیرہ کے حدیث نمبر بتا دیے گئے، اور یوں یہ خوش ہو گئے کہ ہم نے جواب دے دیا، حالانکہ مرزا نے بخاری مسلم کا نام لیا تھا۔ اب ہم مرزا کی اصل ویڈیو آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں، جس میں مرزا نے یہ حدیث بخاری مسلم کے حوالے سے پیش کی تھی، اور ہم نے بخاری مسلم کی حدیث کا نمبر پوچھا تھا، اوپر عنوان میں بھی ہم نے یہی لکھا تھا، لیکن انہوں نے مرزا کی گفتگو میں بخاری مسلم والا لفظ کاٹ دیا۔ یہ تو بہت چھوٹا واقعہ ہے، اس سے بڑے بڑے واقعات، قتل و غارت تک بات پہنچ جاتی ہے۔ جائیداد ہتھیانے کے لیے لوگ اس طرح کا معاملہ بھی کر لیتے ہیں، حالانکہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ مقتول کا وارث قاتل نہیں ہو سکتا، یہ پیٹ رول ہے۔ یہ تھی مرزا کی پوری بات، بخاری مسلم کا نام لے کر یہ حدیث بیان کی تھی، اور ہم نے بخاری مسلم کی حدیث کا نمبر مانگا تھا۔ انہوں نے مرزا کا جھوٹا دفاع کرتے ہوئے مرزا کی بات کاٹ دی، اور ترمذی اور ابو داؤد کا حوالہ دے کر خوش ہو گیا کہ ہم نے مرزا کا دفاع کر لیا ہے۔ اب آئے ہم آپ کے سامنے تیسرا نمونہ پیش کرتے ہیں۔ مرزا نے ایک روایت بیان کی مسند احمد کے حوالے سے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق۔ وہ روایت بیان کر کے مرزا نے ان کے لیے ایک غلیظ جملہ بولا، گالی دی، غلاظت بکی اپنے منہ سے، اور ہم نے وہ پوری بات لگائی اور اوپر عنوان دے دیا کہ کیا یہ بکواس نہیں ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے مرزا کی آدھی بات کاٹ لی، وہ جو آگے جملہ بولا تھا اس نے بکواس کی تھی وہ کاٹ دیا، اور جو حدیث بیان کر رہے صرف اتنا حصہ لے لیا، اور اوپر میرا عنوان دکھا دیا کہ کیا یہ بکواس نہیں ہے، اور تاثر دیا کہ جی اس نے حدیث کو بکواس کہا ہے۔ اب آپ پہلے ان کا کلپ سن لیں، پھر ہم مرزا کی پوری بات آپ کے سامنے پیش کر دیں گے۔ عمر بن عاص گھبرائے ہوئے آئے اور حضرت معاویہ سے کہا کہ دیکھو عمار قتل ہو گیا، اور رسول اللہ نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی۔ تو انہوں نے کہا تم اونٹ کی طرح اپنے پیشاب میں پھسل رہے ہو، لوگوں کو خود یہ بات بتا رہے ہو، یہ بات نہ بتاؤ، ہم نے قتل کیا ہے، اس کو تو علی اس کے ساتھیوں نے قتل کر دیا کہ لا کے ہمارے نیزوں کے آگے پھینک دیا۔ اندازہ کرو، تو کان پھڑے جا۔ السلام علیکم۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا مولانا عمران صفدر المعروف مولانا کلپ کٹر نے لکھا ہے یہ کیا بکواس ہے، اور نیچے انجینئر محمد علی مرزا کی ویڈیو لگائی ہوئی ہے۔ انہیں یہ علم نہیں کہ جو بات انجینئر محمد علی مرزا صاحب بیان کر رہے ہیں وہ مسند احمد میں موجود ہے، میں ساتھ حوالہ بھی لگا دیتا ہوں، اب خود پڑھیں۔ ویسے تو مولانا عمران صفدر خود منکر حدیث ہیں، لیکن پھر بھی ان سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے ان الفاظ پر معافی مانگیں۔ شکریہ۔ حدیث بیان کرنے کے بعد مرزا کا صرف اتنا جملہ لگایا کہ اتھو کان پھڑے ہے، حالانکہ اس کے بعد جو اگلا لفظ بولا تھا مرزا نے وہ ہم نے ساتھ لگایا تھا، لیکن انہوں نے وہ حصہ کاٹ دیا، اگلے الفاظ کاٹ دیے۔ اب ہم آپ کو مرزا کی اصل ویڈیو سے اس کی پوری بات سناتے ہیں کہ اس کے بعد اس نے کیا لفظ بولے تھے۔ مسند احمد میں یہ ہے، عمر بن عاص گھبرائے ہوئے آئے اور حضرت معاویہ سے کہا کہ دیکھو عمار قتل ہو گیا، اور رسول اللہ نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی۔ تو انہوں نے کہا تم اونٹ کی طرح اپنے پیشاب میں پھسل رہے ہو، لوگوں کو خود یہ بات بتا رہے ہو، یہ بات نہ بتاؤ، ہم نے قتل کیا ہے، اس کو تو علی اس کے ساتھیوں نے قتل کر دیا کہ لا کے ہمارے نیزوں کے آگے پھینک دیا۔ اندازہ کرو، ایتھو کان پھڑیا جا کے، کان بھی نہیں کوئی اور چائی پڑی، کان بھی نہیں کوئی اور چائی پڑی، کان بھی نہیں کوئی اور چائی پڑی۔ یہ الفاظ تھے جن کے بارے میں ہم نے لکھا تھا کہ کیا یہ بکواس نہیں ہے، انہوں نے ہمارے جملے کو حدیث کے ساتھ جوڑ دیا کہ وہ تو حدیث بیان کر رہے ہیں، آپ اس کو بکواس کہہ رہے ہیں۔ یہ لفظ انہوں نے مرزا کی گفتگو سے کاٹ دیے اور اعتراض شروع کر دیا کہ جی یہ حدیث کو بکواس کہہ رہے ہیں، حالانکہ مرزا نے بکواس کی ہے روایت پڑھنے کے بعد۔ یہ جو لفظ بولے ہیں بعد میں ہم نے بار بار آپ کو سنائے ہیں، یقیناً یہ بکواس ہے، یہ غلاظت بکی ہے مرزا نے اپنے منہ سے۔